आदाब अर्ज़ गुल प्लाजा वाक़े ने एक नया मोड़ अख्तियार कर लिया है और इस नए मोड़ की किसी को भी तवक्को नहीं थी, न वो शॉपिंग करने वालों को, न वहाँ पर मौजूद लोगों को, न उनके वर्षा को, न मीडिया को, न समाज को, किसी को पता नहीं था कि गुल प्लाजा वाक़े के बाद, साने के बाद, आग लगने के बाद ये मोड़ भी देखा जाएगा। ये ऐसा मोड़ है जिसमें एक तो वो लोग जो झुलस गए, जो अभी तक ज़िंदा नहीं बचे हैं और उनके बचने की कोई उम्मीद दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही, उनके वो तो हकीकी माल के हकीकी को जा पहुँचे और अल्लाह सही उन्हें जो है उन पर रहम करे और उन पर अपने जन्नत के दरवाज़े खोले, क्योंकि बेगुनाह वो लोग शहीद हो गए। लेकिन उनके वर्सा के लिए एक नया इम्तिहान आ गया है। आपको पता है वो इम्तिहान क्या है? पहचान का इम्तिहान, शनाख्त का इम्तिहान। अब अपने वर्सा को, जो वर्सा बाहर अल्लाह उन्हें ज़िंदगी दे, वो जिनके वारिस, जिनके बच्चे, जिनकी ख़वातीन जो इस अलमनाक वाक़े में ज़िंदा नहीं बचे या ज़िंदा बच नहीं पाए, अब उनकी पहचान का मसला हो गया। कैसे पता चले कि ये डेड बॉडी, ये मैयत, ये जो शख्स या खातून है, मर्द है, ये कैसे पता चले? ये जो निकला है ये कौन है? क्योंकि जितनी भी डेड बॉडीज़ यहाँ निकल रही हैं उनमें अक्सरियत, अभी तक तकरीबन 2 दर्जन डेड बॉडीज़ निकाली गई हैं जो कि सिविल हॉस्पिटल्स में आई हैं, उसके मुर्दा खाने में आई है, उसकी अक्सरियत पहचानने के काबिल नहीं रही। अब एक नया इम्तिहान शुरू हो गया वर्सा का। कैसे पहचाने कि ये हमारी डेड बॉडी, हमारे ही भाई की, बेटे की, बहू की, किसकी ये डेड बॉडी है? ये जो लाश निकाली गई कोयले की तरह, ये किसकी है? एक नया पहचान मसला बन गई है। लिहाजा दुनिया तो तरक्की कर गई है, अब 50 अफराद ऐसे हैं, जो माँ बाप ऐसे हैं या ख़ानदान ऐसे हैं जिन्होंने अपना नमूने जमा कराए हैं डीएनए के लिए। अब उन्होंने जो नमूने जमा कराए हैं डीएनए के लिए, अब उनको उन डेड बॉडीज से मैच करना पड़ेगा। आपको पता है कि इस वक्त जो लाई गई डेड बॉडीज़, उनमें 13 ऐसी हैं जो अभी तक पहचान के काबिल नहीं हैं। उन्हें पहचानना नामुमकिन है। उसको मुमकिन कैसे बनाया जा रहा है? उसके लिए वर्सा के जो उन्होंने डीएनए के नमूने जमा कराए वो लेबॉरेटरी में भेजे गए हैं, लैब में भेजे गए हैं, वहाँ से और फिर जो लाशें पहुँच रही हैं उनके भी डीएनए लिया जा रहा है। हालांकि जो इतनी जली हुई लाशें हैं जिनका डीएनए लेना बहुत मुश्किल होता है, ज़िंदा अफराद का या एक ऐसी मैयत जिसका दम टूट जाए लेकिन बाकी चीज़ें सलामत हो, तो उसका जो नमूने लेने और जो बिल्कुल जल कर राख हो जाए उनका लेना बहुत मुश्किल होता है। अब यहाँ एक नया इंतज़ार का, दुश्वार का और एक ऐसा मरहला शुरू हो गया है इस साने के बाद कि मिल्कियतें तो तबाह हो गई, जिनकी जान जानी थी वो गई भी हैं और शायद आगे और लाशें निकलेंगी और जाने जाएंगी। लेकिन इस वक्त जितने मिसिंग बताए जा रहे हैं, अगर इतने ही अफराद की डेड बॉडीज़ निकलती हैं या इतने ही अफराद दम तोड़ जाते हैं तो एक बड़ा अलमिया है। लेकिन अब ये जो मरहला शुरू हुआ है, एक इंतज़ार शुरू हुआ है। वहाँ पर वर्सा सिविल हॉस्पिटल में आते हैं, रोज़ाना पूछते हैं, क्योंकि जब से वाक़या हुआ है और जब से डेड बॉडीज़ मिली है लगातार पूछ रहे हैं कि जी मैच हुआ किसी डेड बॉडी से हमारा डीएनए? तो यही बताया जा रहा है कि अभी नहीं हुआ, अभी हमने लैब में भेजा है। एक नया इम्तिहान है। कोई भी वारिस ये नहीं कह सकता कि ये मेरे भाई की डेड बॉडी है, क्योंकि वो पहचानने के लायक नहीं है। अल्लाह किसी को भी ऐसी नागहानी मौत न दे कि मरने के बाद भी पहचान के काबिल न रहे। और अगर साइंस तरक्की न करता, ये डीएनए वाला मामला न होता, तो फिर किसको क्या पता होता कि किसकी बॉडी है, कौन किसकी बॉडी को लेकर जा रहा है, ये किसी को पता नहीं होता, क्योंकि पहचानने के लायक ही नहीं रही बॉडियाँ। तो एक नया इम्तिहान, एक नया इंतज़ार, एक नई परेशानी, एक नया मोड़ आ गया है इस पूरे वाक़े के बाद, पहचान का मोड़। अब जो मरने वाला था वो इस नागहानी मौत का शिकार हुआ
میں نے کہا کہ اللہ سے انہیں جنت نصیب کرے، لیکن اس ناگہانی موت میں ایک تو وہ ناگہانی موت کا شکار ہوا، ایک لگتے جگر اپنے ماں باپ سے بچھڑ گیا، ایک بھائی اپنے بھائی سے بچھڑ گیا، ایک بیٹا اپنے ماں باپ سے بچھڑ گیا، ایک شوہر اپنی بیوی سے بچھڑ گیا، ایک بیوی اپنے شوہر سے بچھڑ گئی، ایک بچے اپنے ماں باپ سمیت وہاں پر جو ہے اس ناگہانی موت کا شکار ہو گئے۔ ایک نیا پہلو سامنے آئے گے، اور اس پہلو کو دیکھ کر دل اور روتا ہے۔ ابھی تو صرف جو ہے میں نے کہا کہ 2 درجن کے قریب ڈیڈ باڈیز کے آنے کی اطلاعات ہیں، ابھی تو جتنے مسنگ ہیں اگر وہ سب آئیں گے تو آپ کو پتہ ہے کتنا انتظار ہوگا، اور پتہ نہیں کس کی باڈی ہے یہ کوئی پہچان نہیں پا رہا۔ یہ ایک ایسا المیہ ہے جس کا ذکر کرتے ہوئے خود مجھے ایک دکھ بھی محسوس ہوتا ہے، ایک پریشانی ہوتی ہے کہ اللہ نہ کرے کہ کسی کے ساتھ ایسا حادثہ ہو، یا میرے ساتھ ہے کسی بھی ساتھ، اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ، کہ اس کی پہچان ہی مسئلہ بن جائے۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ اب یہ رہا ہے، یہ تو پتہ چل گیا ملکیتیں جل گئی، بلڈنگ گر گئی، سب کچھ ہو گیا، لیکن اب یہ مرحلہ کہ پہلے تو ڈیڈ باڈی ملے، پہلے تو یہ تھا کہ شاید زندہ بچ جائیں، اس کی امید کم رہ گئی، اب تو ڈیڈ باڈی ملنے کا انتظار ہے، اور ڈیڈ باڈی ملنے کے بعد پھر اس بات کا انتظار ہے کہ جو ڈیڈ باڈی مل رہی ہے وہ اسی کی ہے جس کے وارث کلیم کر رہے ہیں، اور اس کلیم کے مرحلے کو بھی اب گھنٹے نہیں دن لگ رہے ہیں، یعنی انتظار اور بڑھ رہا ہے، اور یہ انتظار پہچان کا انتظار ہے۔ ایسے حادثات واقعات بتا رہے ہیں کہ ہم کس سوسائٹی میں رہتے ہیں، ہم کس مرحلے میں رہتے ہیں، ہم کس طرح ناگہانی موت کا کبھی بھی شکار ہو سکتے ہیں۔ تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اب بھی کہہ رہا ہوں کہ برائے مہربانی جو مارکیٹیں ایسی صورتحال میں بنی ہوئی جس طرح گل پلازہ بنا ہوا تھا، یا کسی بھی سبب کی کوئی بھی سبب ہو سکتا ہے، پلیز اپنا جائزہ لیں، پلیز اپنا جائزہ لیں، اپنی مارکیٹوں کا جائزہ لیں، اپنے گاہک اور اپنی زندگی بچانے کا جائزہ لیں۔ زندگی سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے۔ میں پھر اپیل کرتا ہوں، اور پتہ نہیں کیا کیا لوگ کہہ رہے ہیں، ہم کسی بھی تھیوری پر بلیو نہیں کرتے، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ نقصان ہوا ہے۔ اچھا، ہمارے ہاں یہ ایک روایت بن گئی ہے کہ جی نقصان ہو گیا ہم معافی مانگ لیتے ہیں، جی بس معاف کر دو، میری غلطی ہو گئی۔ او بھائی، سزا اور جزا ہی نہیں ہے۔ کوئی بھی ذمہ دار آدمی ابھی تک اس پورے واقعے کی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہاں میری ذمہ داری ہے، میں مستعفی ہو جاتا ہوں، میں اب اس عہدے کے رہنے کے قابل نہیں ہوں۔ کسی بھی باڈی نے، کسی بھی عہدیدار نے، کسی بھی ادارے کے سربراہ نے، کسی بھی ایسوسیشن کے سربراہ نے کوئی ذمہ داری لی ہی نہیں۔ جس معاشرے میں کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے، اس معاشرے میں یہ کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ ایسے واقعات نہیں ہوں گے؟ مجھے خدشہ ہے کہ اگر آج بھی ہم نہیں سدھرے تو کل ہمارا آئندہ مستقبل پتہ نہیں کس آگ میں جھلس جائے، یہ پتہ ہی نہیں ہے۔ بہرحال میں نے کہا کہ ایک نئی سچویشن تھی، آپ کو بتا دوں، اس کے اور بھی نئے پہلو نکلیں گے۔ ابھی تو درد شروع ہوا ہے، یہ درد ایسے بڑھے گا کہ سمجھ سے بالا تر ہو جائے گا۔ خدا حافظ۔